आदाब। जम्मू कश्मीर की सियासत हमेशा चर्चों में रहती है, कभी नई पार्टियाँ वजूद में आने से, कभी पुरानी पार्टियाँ बिखर जाने से। और जब से ऑल पार्टी मीटिंग बुलाए तब से फिर से कहीं पॉलिटिक्स है वो चर्चों में है। और इसी तरह नजर में हम जुड़े हैं अम्बेडकर समाजवादी पार्टी के सरबराह फयाज भट्ट साहब। फयाज साहब, खैर मकदम है आपका कश्मीर में। अस्सलाम वालेकुम। भट्ट साहब, आपने जो अपनी पार्टी बनाई है, हाल ही में जो ऑल पार्टी मीटिंग हुई थी, अब जैसे ही पॉलिटिक्स चर्चों में आपने अपनी पार्टी बना दी, तो क्या मकसद है अपनी पार्टी बनाने का? ये जो मकसद है हमारे पार्टी बनाने का, हमारे मकसद है यहाँ पर कानून ठीक से नहीं चल रहा था। हमने सोचा बाबा अम्बेडकर ने एक कानून बनाया, क्यों ना हम इसी की पार्टी लॉन्च करी, यहाँ पर लोगों को उजागर करी हक क्या है ना हक क्या है। अगर ये चीज़ें चलेगी तो हमें और बहुत टाइम के लिए बहुत मुसीबतों का सामना करना पड़ेगा। लेकिन हम नहीं चाहते थे हम किसी मुसीबत में और उलझे, क्योंकि बहुत सी सारी एजेंसियाँ या यहाँ के लोग जो काम करते थे, हम चाहते थे हमारी जो चुनी हुई सरकार है वो हमारा कुछ कश्मीर का जो वादे उन्होंने किए वो पूरा करे, लेकिन वो वादे भी आज तक पूरे नहीं हुए। इसलिए हमने सोचा ये पार्टी लॉन्च करना हमारे लिए बेहतर रहेगा, अम्बेडकर समाजवादी पार्टी। देखिए, अम्बेडकर समाजवादी पार्टी आपने बनाया, जब भी नई कोई पार्टी कोई वजूद में आती है तो वो यही दावे करते हैं कि हम डेवलपमेंट करेंगे, हम लोगों का काम करेंगे। अगर यहाँ पे कानून काम नहीं कर रहा है तो आप कोर्ट में जाते, आप कहीं और सोशल जो हमारी सिविल सोसाइटीज है वहाँ पे जाते, वहाँ पे आवाज़ उठाते। तो आज नई पार्टी ज्वाइन करना, नई पार्टी वजूद में लाना, इसका क्या मकसद है? क्या इसी से कानून काम करेगा? इसी से कानून काम भी करेगा और कानून के लिए हमें लोगों को उजागर भी करना है। जो हमारा आईन है बाबा साहब अम्बेडकर ने बनाया हुआ, उस कानून के तहत ही चली। जितने भी इंतज़ामिया है, जितने भी हमारे, मैंने परसों भी बोला था, अगर हमारे साथ ताउन इंतज़ामिया करेगी हम भी उसके साथ ताउन करने के लिए तैयार है। क्योंकि जो चीज़ें हमें हो रही है इसका हमें बहुत अफसोस है। अभी भी हम अफसोस करें जो 370-35 से इन्होंने यहाँ हमारे से छीन लिया, जिससे हम जुड़े थे पूरे भारत के साथ। आज हमें पता लग रहा है कि ये जुड़ने की कोई ज़रूरत नहीं थी कश्मीरी को, लेकिन इस वक्त हम धोखे के शिकार हो रहे हैं। अगर कि परसों ही इन्होंने कुछ ऑल पार्टी मीटिंग बुलाई थी जिसमें हमारे लीडर साहिबान गए, वो तो कहाँ चाय पीने गए थे, उससे चेहरा दिखाने के लिए गए थे और कोई कश्मीर की बात उन्होंने आज तक नहीं की, जिसके लिए हमने आवाज़ अब उठाई ये कश्मीर का 35 से 370 बहाल हो जाए, वरना सरकार खाली हो जाए। जब पुराने चेहरे, पुराने पॉलिटिकल लीडर्स जो बड़े बड़े जम्मू कश्मीर के लीडर, जब वो कुछ नहीं कर सके अकॉर्डिंग टू यू, अगर वो कुछ नहीं करते जम्मू कश्मीर, तो आपकी पार्टी भला क्या करेगी? हमारी पार्टी तो करेगी करेगी, हम कानून के मुताबिक इनसे कानून। लोग आप पे कैसे विश्वास करेंगे? लोगों का ही विश्वास ही पता चलेगा, लोग हमारे पास कितना ताउन करते, कितनों ने हमें ढूंढा, तब जाके हम मैदान में आए। ऐसे में हम मैदान में यूं ही नहीं आए। लोगों ने नेशनल कॉन्फ्रेंस को भी वक्तन मैंडेट दिया, लोगों ने पीडीपी को भी मैंडेट दिया, लेकिन थी यहाँ पर नेशनल कॉन्फ्रेंस पर एक भरोसा है, लोगों का बहुत भरोसा था उन पर कि नेशनल कॉन्फ्रेंस कुछ करेगी, ऑटोनॉमी के लिए करेगी, लेकिन वो नहीं कर पाई। जबकि उन्होंने वो बात ही नहीं उठाई, जब वो हुकूमत में आए तो उन्होंने वो बात ही खा। जब नेशनल कॉन्फ्रेंस फेल हो चुकी है अपनी माजी में, तो अब आपकी पार्टी क्या करेगी? लेकिन जो हम वादा लोगों से कर रहे हैं कि वो तब तक नहीं होगा ना, इलेक्शन यहाँ पर होना चाहिए तब तक। अगर 5 अगस्त से पहले इन्हें 370-35 को वापस नहीं किया तो यहाँ से आंदोलन शुरू हो जाएगा। 5 अगस्त को हम ब्लैक झंडे पूरे इंडिया देश में फैलाएंगे। नहीं, आप ब्लैक झंडे निकालेंगे, आप कुछ और करेंगे, आप आंदोलन करेंगे, तो उससे जम्मू कश्मीर को क्या हासिल होगा? कश्मीर को हासिल होगा यही कि जो इनको इस वक्त बैरूनी मुल्कों का दबाव था, इंटरनेशनल दबाव था, वो भी नहीं इन्होंने पूरा किया। आजकल देखिए आप कौन सी कानून से किससे चल रहे हैं, जो ये बोल रहे हैं टीवी पर तो एक चीज़ बोल रहे हैं तो कर रहे हैं दूसरा चीज़। टीवी पर तो बड़े कानून की बातें कर रहे हैं, लेकिन ग्राउंड पर जब आते हैं तो कानून की दया उड़ा रहे हैं। उस वक्त हम कानून से रहना चाहते हैं, हम कानून के पासदार हैं, हम जितना कानून करेगा हम उससे आगे बढ़ेंगे। नहीं, आप अगर बोलते हैं कि आप कानून यहाँ पे ग्राउंड पे इम्प्लीमेंट करना चाहते हैं तो उसके लिए कोर्ट है, आप कोर्ट में जा सकते हैं। अगर आपको लगता है कि कुछ गलत हो रहा है जमीन पे तो आप कोर्ट में जा सकते हैं, सिविल सोसाइटी में अपनी आवाज उठा सकते हैं। तो ये पॉलिटिकल पार्टी में जाना, पॉलिटिक्स ज्वाइन करना, तो उसे आपको लगता है यहाँ के लोगों का भला होगा? सॉरी सर, अगर हमें पता लगता था ये कोर्ट के कानून, कोर्ट चलती है, कोर्ट से ही संविधान, फिर तो वो कोर्ट सोई हुई नहीं होती। 2 सालों से कश्मीर का एक भी मसला 370-35 के ऊपर बात नहीं उठी। 1.5 करोड़ लोगों को इनने अर्गमाल बना के रखा।
آج کرے گے کل کرے گے, ہم وہاں پر بڑے کام چلا رہے. مجھے بتائیے 4 الیکشن 2018 سے ابھی تک ہوئے, 2018 سے لے کے آج تک 4 الیکشن کا فائدہ دکھائے گراؤنڈ پر آیا کیا؟ اگر ہوا تو بڑے آدمی کا فائدہ ہوا, بیوروکریٹوں کا فائدہ ہوا. اگر پولیٹیکل پارٹی سے کچھ فائدہ نہیں ہوتا, الیکشن سے کچھ فائدہ نہیں ہوتا, تو آپ نے جو امبیڈکر سماجوادی پارٹی جوائن کی تو اس کا کیا فائدہ ہے؟ کیوں جوائن کیا اگر کچھ فائدہ نہیں ہوتا اس پارٹیوں سے؟ جب انہوں نے کام نہیں کیا تو تب جا کے تو ہم میدان میں آ گئے نا. اگر انہوں نے کام کیا ہو تو ہم کیا ان کے شانہ بشانہ نہیں چلتے تھے؟ آج تک جو ہم ووٹ ڈال رہے تھے ہم کن پارٹی کو ڈال رہے تو تھے؟ آپ کی پارٹی اب گراؤنڈ کے لیے لوگوں کے لیے کیا کرے گی؟ ہماری پارٹی لوگوں کو اجاگر کرے گی, ہماری پارٹی لوگوں کو حق دلائے گی. ہم اپنے گورنمنٹ سے وعدہ کرتے ہیں, اپنے پبلک سے وعدہ کرتے ہیں, آپ ہماری ساتھ دو گے ہم تمہارا ساتھ دیں گے. اگر آپ بحال کرنا چاہو گے 370 تو اس کے لیے پارلیمنٹ میں آپ کی سیٹیں ہونی چاہیے, پارلیمنٹ میں آپ کے پارلیمنٹ ممبرس ہونے چاہیے. تو کیا پتا تھا آپ کی پارٹی میں اتنے ممبرس آئیں گے کہ وہ وہاں پہ؟ دیکھیے جی, آپ جس پارلیمنٹ کی بات کر رہے ہو وہ پارلیمنٹ تو اب رہا ہی نہیں, کیونکہ پارلیمنٹ کو 3 آدمی نے ہائی جیک کر دیا. اگر آپ پارلیمنٹ پر چلتے, پارلیمنٹ میں ایسی بات ہوتی نہیں, 370-35 سے ریمو نہیں ہو جاتا جو ان نے کیا ہے. جب پارلیمنٹ بھی ہائی جیک ہوا ہے تو آپ کی پارٹی بننے کا کیا فائدہ؟ کیونکہ کہیں نہ کہیں یہ جو آپ کی پارٹی ہے ان کو بھی ایٹ دا اینڈ انہیں کے انڈر کام کرنا ہے. وہ تو سر آپ کو پہلے بھی پتہ لگ رہا ہے جی. آگے ان نے پہلے سب کا ساتھ سب کا وکاس, ایک کشمیری جمہوریت بھی کہی تھی, ایک کشمیریت جمہوریت انسانیت. کہاں رہی وہ کشمیریت جمہوریت انسانیت؟ ان نے تو انسانیت کی دھجیاں اڑائی. جب کچھ رہا نہیں تو لوگ آپ پولیٹیکل دانوں پہ, آپ پولیٹیکل سیاستدانوں پہ کیسے وشواس کریں گے؟ کووڈ کی وجہ سے اب پولیٹیکل کرنا ہی تو ہے. اگر ایسے ہی چلے گا تو پھر کون چلائے گا اس دیش کو؟ اگر لوگ نکلے گی نہیں تو پھر کون چلائے گا؟ اگر ایسا ہی چلتا رہا تو یہ پورے ہندوستان کے لوگوں نے سب پارٹیاں آزمایا, کہیں نہ کہ جموں کشمیر کے لوگ اب پولیٹیکل پارٹیوں سے ناامید ہو چکے ہیں, مایوس ہو چکے ہیں, تو اب وہ آپ پہ کیسے بھروسہ کریں گے؟ وہ تو لوگوں کے اوپر ڈیپینڈ کرتا ہے, لوگ کیسے ہمارے اوپر بھروسہ کرے. اگر انہیں لگ رہا ہے ہم وہی ہے تو پھر تو وہ کرے گی ہی نہیں. اگر ان کو پتا ہے کہ یہ کرنے والے کچھ ہوگا تو ہو نا, تبھی تو لوگ بھروسہ کرتے ہیں. کسی نہ کسی پر تو بھروسہ آپ کو بھی کرنا ہے نا. اگر آپ آئے یہاں پر تو آپ کس لیے آئے؟ آپ تو بھروسے پر ہی آئے نا. تو امبیڈکر سماجوادی پارٹی کا آپ کیا منشور رہے گا جموں کشمیر کے لوگوں کے لیے؟ انشاءاللہ تعالی امبیڈکر سماج پارٹی کا رہے گا ہمیشہ لوگوں کا تعاون, لوگوں کا جو لوگوں کی مشکلات ہے, غریبوں کے مشکلات ہیں, ان کو ہم ازالہ کرے گی. ابھی دیکھیں 36 سالوں سے لوگ یہاں پر بے بس ہیں. 36 سالوں میں کوئی دندہ نہیں یہاں پر. جو کچھ بھی ہے وہ اصل میں جو کرنے والے دندے تھے وہ بھی ان کا بند کر دیا. اگر میڈیا میں یہ بول رہے, پرسوں ان نے کہا جی 50% بزنس چل رہا ہے. مجھے بتائیے 10% دکھائیے مجھے کہیں. 10%, 50% کی بات نہیں, میں کہہ رہا ہوں 10% مجھے دکھائیے کہاں پر بزنس ہو رہا ہے. اب دکاندار بیچارے, ہوٹل والے بیچارے, شکارے والے, پٹرے والے, یہ نکلتے قرضہ چکانے کے لیے, کیونکہ ان کا قرضہ جو ہے چوہوں نے کھایا ہے ان کا مال. جو ان کے پاس قرضہ ہے وہ اس کا دیکھنے کے لیے ہم کیسے دوسرے سے قرضہ اٹھا کے اس کا قرضہ چکتا کرے. آپ سے لیتے دوسرے کو دیتے. یہ کہتے ہیں جی ہاں یہ نکل گیا کشمیری, یہ میرے خیال سے سوٹ بوٹ لے کے نکل گیا تو اس کے پاس پیسے ہو گئے. یہ پیسے ویسے کچھ نہیں, 60 باڑے خالی دکھاوا اور کچھ نہیں. کشمیری اس وقت کھوکھلے. صاحب سے بات کرنے کے لیے بہت بہت شکریہ. تھینک یو. دعوے ہے, وعدے ہے, اب آنے والا وقت ہی فیصلہ کرے گا کہ امبیڈکر سماجوادی پارٹی کیا کرے گی. الطاف وانی, ایشین میل, سری نگر. Subscribe Asian Mail, press bell icon, never miss an update.